बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। दिलचस्प सूरत हाल है, कहीं दावे हैं, कहीं तरदीद है, कहीं खबर है और कहीं खबर के बारे में कि जी ऐसा कुछ नहीं है। दोनों हवाले आपके सामने रखेंगे, लेकिन पहले जनरल फैज़ हमीद की बात कर लें कि एक तरफ से बड़ा शोर था, हुकूमती हल्के भी कह रहे थे कि जी जनरल फैज़ हमीद तो अब गवाही देंगे, खान के खिलाफ गवाही होगी और उसके बाद आप देखिए क्या बनता है, और ये गठजोड़ था, फलां था। इससे पहले भी ये तरदीद आ गई कि जी ये सब क़यास राइयाँ हैं, लेकिन अब तो खुद बराह रास्त फैज़ हमीद की तरफ से उनके वकील मियां अली इशफाक ने बता दिया है और ये खबर छप गई है कि जी ऐसा कुछ नहीं है, खान के खिलाफ फैज़ हमीद कोई गवाही देने नहीं जा रहे, ऐसा कुछ भी नहीं है। अंसार अब्बासी साहब की खबर है, जंग में छप चुकी है, और वो ये कहते हैं कि जी मियां अली इशफाक से मैंने पूछा इस बारे में, तो उन्होंने जवाब दिया कि जनरल फैज़ हमीद का खान के खिलाफ गवाही देना ये महज क़यास राइयाँ, ऐसा कुछ नहीं है। अब वकील के पास ये इस्तेहक़ाक़ होता है, वकील ही वाहिद शख्सियत है आम लोगों में, फैमिली के अलावा शायद, कि जो जनरल फैज़ हमीद से बराह रास्त राब्ता रख सकते हैं, उनसे मिल सकते हैं। और वैसे भी जनरल फैज़ हमीद साहब आगे अब अपील में जा चुके हैं। अब देखते हैं कि क्या होता है, क्योंकि उनको 14 साल क़ैद बामुशक्क़त हो चुकी है, और ये भी कहा गया कि आगे सियासी गठजोड़ और इसका फिर देखा जाएगा। वहीं से क़यास राहें शुरू हुई थी, ISPR की तरफ से जब स्टेटमेंट आई थी, और इस पर फिर बहुत से वज़रा ने अपनी ख्वाहिशात का इज़हार किया कि अब नहीं खान बच सकता। फैसल वाडा साहब ने भी इस तरफ इशारा दिया था कि जी गवाही आ रही है, फलां हो रहा है, लेकिन अभी तक ऐसा कुछ नज़र नहीं आ रहा। हाँ, अलबत्ता जनरल फैज़ साहब के खिलाफ गवाहियाँ बढ़ती चली जा रही हैं, और इसमें अब सीनियर सहाफ़ी जावेद चौधरी साहब ने भी हिस्सा डाला है, और उन्होंने कहा है कि जनरल फैज़ हमीद लोगों को उठाकर सर्द मुर्दा खानों में मुर्दों के साथ रखवा दिया करते थे। वो लोग 24-24 घंटे मुर्दों के साथ पड़े रहते थे, उनका बोल बराज भी वहीं निकल जाता था। ये इतना खौफनाक टॉर्चर करवाते थे जनरल फैज़ हमीद। ये बात जावेद चौधरी साहब ने अपने वीलॉग में कही है, वो मैं आपको सुनवाता हूँ। लोगों ने ऐसे वाकयात भी सुनाए कि जो लर्जा खेत थे कि मसलन एक बंदे को उठाया गया और उठाने के बाद ये जो सर्द खाना होता है ना, जहाँ पे मैयतें रखी जाती हैं, तो वहाँ पे ट्रॉलीज होती हैं, अगर आपने देखा हो तो दीवार होती है, उसके अंदर रैक्स होते हैं, और रैक्स के अंदर ज़ाहिर मुर्दे को रख के तो उसको रैक को बंद कर दिया जाता है ताकि वो उस मैयत ख़राब ना हो, लाश ख़राब ना हो। तो कई लोगों को उठा के इस किस्म की मॉर्चरीज जो थी उनके अंदर रैक्स के अंदर रख के उनको बंद कर दिया जाता था 24-24 घंटों के लिए। तो अब वहाँ पे ना लाइट है और बेइंतहा ज़ाहिर सर्दी भी है और बू भी है और मॉर्चरी भी है, और आपको ये महसूस होता है कि जी आप वहीं पे फौत हो गए। और दूसरा ये है कि आपका बोलो बराज जो है वो भी वहीं पे निकल रहा है, तो आप खुद अंदाजा लगाएं कि उस बंदे की सूरत क्या होती होगी। तो ऐसे भी वाकयात हुए हैं कि लोगों को इस सूरत में रखा गया। तो ये थे जनरल फैज़ हमीद साहब के, जिसको कहते थे कि उठा लिया जाए, उसको उठा लिया जाता था। ये फैज़ हमीद साहब के दौर में वो ये लोगों के साथ करते रहे, ये टॉर्चर करते रहे, ये जावेद चौधरी साहब कह रहे हैं। और सिर्फ यही नहीं, जावेद चौधरी साहब ने ये बात भी कही है कि फैज़ हमीद को सेफ हाउस में इसलिए रखा गया है क्योंकि अडियाला जेल में इनके लिए सेफ नहीं है। वहां पर 26 ऐसे लोग हैं जो जनरल फैज़ हमीद के डसे हुए हैं और इसे मारना चाहते हैं। ये बात भी जनाब जावेद चौधरी साहब ने कही है। इस तरह के इंकशाफात हो रहे हैं। अब आ जाइए कि होने क्या जा रहा है, क्या खबरें आ रही हैं, क्या तरदीद हो रही है। सुहेल बड़ाइच साहब ने वंडर बॉय का जिक्र किया कि बिल्कुल तैयार है, और एक निज़ाम है, टेक्नोक्रेटिक सेटअप है, PhDs उसमें होंगे। ये सिर्फ सुहेल बड़ाइच साहब नहीं, और भी हल्के इस बात की तस्दीक कर रहे हैं। और मैंने आपको एक वीडियो में अर्ज़ किया था कि ये बात चल रही है कि इसी तरह से एक वंडर बॉय है जिसका ताल्लुक़ एक पसमानदा सूबे से है, और वो किसी मेन पार्टी में भी नहीं है, और PhD भी है, सारी शराइत में पूरा उतरता है, इंटरव्यू वगैरह फ़ाइनल कर लिया गया है। अब देखना यह है कि वो इस चीज़ के लिए तैयार है, नहीं है, डिलीवर करता है, नहीं करता, और कब ये फ़ैसला कर लिया जाता है फ़ैसला साज़ों की तरफ से। अब इस सब पर अब एक तरफ सुहेल बड़ाइच साहब हैं, और इसी तरह एक और ऑथेंटिक सहाफ़ी है इंटरनेशनल लेवल का, जिसके बारे में मैंने वीडियो में भी अर्ज़ कर दिया था। एक तरफ ये लोग हैं, और दीगर भी बहुत से लोग, कमर दिलशाद साहब हैं, और बहुत से लोग ये बातें कर रहे हैं वंडर बॉय की और निज़ाम की तब्दीली की, और निज़ाम के अंदर ही लोग तंग हैं, फैसला साज तंग हैं, उन्होंने फैसला कर लिया है, वो बात चल रही है। दूसरी तरफ हसन अयूब साहब हैं, ARY पे प्रोग्राम में भी होते हैं, सहाफ़ी हैं, तो ये कहते हैं जी इस्टेब्लिशमेंट के किसी नए वंडर बॉय या नाम निहाद टेक्नोक्रेटिक सेटअप की कहानियां महज झूठ, अफवाह और भज़का खेज़ प्रोपेगेंडा है। जब भी हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट दाखिली और खारजी महाज पर हमआहंगी से आगे बढ़ती है तो कुछ तजियाकार बगैर किसी सबूत के कन्फ्यूजन फैलाने निकल पड़ते हैं। मकसद सिर्फ रेटिंग्स, व्यूज़ और शह सुर्खियाँ हैं, ना कि हक़ाइक़। अब सुहेल बड़ाइच साहब के बारे में ये कोई कहे तो मैं क्या कह सकता हूँ। बहरहाल अवाम अब इन चेहरों और हथकंडों को पहचान चुकी है। रियासती फैसले अफवाहों पर नहीं बल्कि आइन, कानून और कौमी मफाद पर होते हैं, और इंशाल्लाह यही रविश बरकरार रहेगी। अब हसन अयूब साहब अपनी जगह पर बात कर रहे होंगे अपनी खबर पर, लेकिन सुहेल बड़ाइच साहब बहरहाल सीनियर सहाफ़ी हैं, ऑथेंटिक हैं, वो ऐसी बात नहीं करते, और वो कह चुके हैं अब तो इशारे किनाए भी बर्दाश्त नहीं है। तो इशारे किनाए में उन्होंने बहुत सी बातें की हैं। इसमें अब इसके साथ साथ जनाब कमर दिलशाद साहब
یہ بھی اہم حلقوں کی خبر رکھتے ہیں، سابق سیکرٹری الیکشن کمیشن ہیں، بہت سی باتیں یہ بتا دیتے ہیں کون سی ترمیم آنے والی کیا ہو رہا ہے. تو جو بھی ان حلقوں قریب ہے فیصلہ ساز حلقوں کے، وہ پہلے ہی بتا دیتے ہیں کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا، اور پھر وہ ہوتا نظر آتا ہے. قمر دلشاد صاحب کہتے ہیں کہ موجودہ نظام حکومت دیمک زدہ ہو چکا، پارلیمان، عدلیہ، انتظامیہ، بیوروکریسی اور کابینہ کو عوام کے جذبات کا کچھ ادراک نہیں، یعنی کوئی نہیں بچا، سب فارغ ہے. لہٰذا فیصلہ سازوں نے فیصلہ کر لیا ہے کہ حکومت اور مستقبل کا نظام تبدیل ہونے جا رہا ہے. موجودہ نظام اور حکومت کے مستقبل کا کسی کو کچھ علم نہیں، کیونکہ نہ کبھی اس بارے میں کوئی اعلان ہوا اور نہ ہی نظام اس بات پر یقین رکھتا ہے کہ اعلان کرنا ضروری ہے. کوئی اعلان کرنا ضروری، جب فارغ کرنا کر دینا. اچھا، اس پر میرا تجزیہ یہ ہے کہ جناب جب کوئی کام نہیں ہو رہا ہوتا اور بتایا جاتا ہے یہ کرنا ہے اور تھوڑا سا بھی ادھر ادھر آئیں بائیں شائیں کی جاتی ہے، تو پھر یہ بات سامنے آ جاتی ہے کہ ہمارے پاس آلٹرنیٹ موجود ہے، ہم آپ سے تنگ ہیں، ہمیں بھی بہت برا بھلا کہا جا رہا ہے کیونکہ کچھ ٹھیک نہیں ہو رہا، معیشت ٹھیک نہیں ہو رہی، کہیں کوئی استحکام نہیں ہے، ہر طرح سے بربادی ہے، تو ہم اپنے اوپر گند کیوں لیں، آپ ہی کو ہم ہٹا دیں گے، کوئی پوچھنے والا بھی نہیں ہوگا آپ کو. تو یہ پریشر بڑھایا جاتا ہے اور پھر ساتھ ہی اگلی ترمیم آ جاتی ہے یا ساتھ ہی پھر بات مان لی جاتی ہے اور پھر کام ہو جاتا ہے. تو یہ بھی پیرالل چل رہا ہے. تو آلٹرنیٹ موجود ہے. جس وقت یہ تھوڑی سی آئیں بائیں شائیں کریں گے، جو ان کی حیثیت نہیں ہے، یہ کر ہی نہیں سکتے، ان کے پاس کچھ ہے ہی نہیں، پھر بھی کوئی پتہ نہیں ہوتا کہ کس حد تک آپ جاتے ہیں. ابھی آپ نے دیکھا نا نوٹیفیکیشن کے معاملے پہ تھوڑا بہت ادھر ادھر ہوا تھا کام. تو اگر کوئی آئیں بائیں شائیں کریں گے تو بالکل آلٹرنیٹ اس وقت تیار ہیں اور پھر یہ فارغ ہے، کیونکہ نظام اپنے آپ کو ذرا لمبا چلانا چاہتا ہے. آگے دیکھیے کیا ہو سکتا ہے. اچھا، اس کے ساتھ ساتھ جی ایک بہت دلچسپ بات جو ایک نوجوان اور بڑے باخبر اور بڑے سلجھے ہوئے اینکر پرسن صحافی قمر زیدی نے کی ہے. اچھا، میں کوٹ اس لیے کرتا ہوں کہ بہت سے لوگ ایسے کرتے ہیں جی میں آپ کو بتا رہا ہوں، جس طرح میں نے اپنا تجزیہ آپ کے سامنے رکھ دیا، ہم اپنی خبر بھی آپ کے سامنے رکھتے ہیں، ہمارے ذرائع کیا بتاتے ہیں، لیکن جہاں جس کا کریڈٹ ہو وہ اس کو دینا چاہیے. تو قمر زیدی کہتے ہیں سال 2025 پی ٹی آئی اور عمران خان کے لیے ایک مشکل سال تھا. پورا سال نے ایک دن بھی عمران خان اور ان کی اہلیہ نے یہ نہیں کہا کہ ہم جیل سے تنگ آ گئے ہیں، ہمیں یہاں سے نکالو. عمران خان کا مستقل مزاجی اور دلیری کے ساتھ جیل کاٹنا نہ صرف مخالفین میں ان کو معتبر کر رہا ہے بلکہ عوامی مقبولیت کا گراف بھی بڑھتا جا رہا ہے. تحریک انصاف کی اسٹریٹجی ایک بڑے ایونٹ یا کال سے تبدیل ہو کر ہر وقت کچھ نہ کچھ مزاحمت کی صورت اختیار کر گئی ہے. بالکل صحیح. خان صاحب کہہ چکے جی ہم سڑکوں پر لوگوں کو لائیں گے تو گولیاں چلائیں گے نہیں، کہ 26 نومبر ہو جاتا ہے کبھی کچھ ہو جاتا ہے، نہیں. تو اب آپ دیکھیے نا جو خان کی بہنیں مزاحمت کرتی ہیں جس طرح آ جاتی ہیں. اب میاں نواز شریف سوچتے تو ہوں گے کہ میرا بھائی تو مجھے ایئرپورٹ لینے نہیں پہنچا تھا. یہ ہر دفعہ بہنیں آ جاتی ہیں، ہر دفعہ ٹارچر سہتی ہیں، ہر دفعہ ان کے ساتھ گرفتاریاں، پانی پھینکو، یہ سب کچھ ہو رہا ہوتا ہے. یہ کیسی بہنیں ہیں، کیسی باوفا بہنیں ہیں. ہمارے لیے تو کوئی نہیں نکلتا تھا، اس کے لیے لوگ نکل آتے ہیں، بار بار نکل رہے ہیں. اور اب تو کتنے سال، 2 سال سے زیادہ ہو گئے ہیں جب سے اس کی حکومت گئی. کوئی ایک دن نہیں ہے جس دن اس کے کارکن متحرک نہ ہوئے ہوں، جس دن انہوں نے ظلم نہ سہا ہو، جس دن جبر نہ سہا ہو. تو ان کو دھڑکا لگا ہوا ہے، پتہ نہیں کسی وقت بھی کچھ ہو جائے. اچھا، اب تو کوئی بڑی کال یا ایونٹ کی بجائے مسلسل مزاحمت چل رہی ہے. یہ حکومت کے لیے زیادہ پریشان کن بات ہے. حکومت کو معلوم ہے کہ انہوں نے معاشی محاذ پر پرفارم نہ کیا تو ان کے پاس زیادہ وقت نہیں، فارغ کر دیے جائیں گے. اب یہ اسلام آباد سے خبر آ رہی ہے، فارغ کر دیے جائیں گے، زیادہ وقت نہیں ان کے پاس. عمران خان کا جن بوتل سے نکلنے کی دیر ہے سب کچھ تبدیل ہو جائے گا. بس وہ جن بوتل سے نکلنے کی دیر ہے، وہ اب کس طرح سے نکلتا ہے جیل سے، جس وقت بھی نکلا پھر تو بات ہی اور ہو جائے گی. لیکن ضروری ہے جیل سے نکلے بغیر بھی بہت کچھ ہو سکتا ہے اور پھر جیل سے بعد میں باہر آ جائے. اب بھی یہ کہا جاتا ہے کہ یہ آفر موجود ہے. اگین سہیل بڑائی صاحب کہتے ہیں جی یہ ہے کہ بنی گالا آپ چلے جائیں اور جس طرح سے بھی نظام ہے جو وہ کہہ رہا ہے اس طرح کرتے رہیں، چلتے رہیں. پھر یہ بات بھی موجود ہے کہ ایک قومی حکومت لے آتے ہیں جس میں تحریک انصاف کو بھی اکوموڈیٹ کر دیا جائے. وہی باہر ہے بس، باقی تو سارے مزے لے رہے ہیں، تو ان کو اکوموڈیٹ کر دیا جائے. یہ بھی چوائس موجود ہے. تو خان اگر مان گیا پریشر سے یا دلی سے ٹھیک ہے، ورنہ پھر اس کے بغیر ہی جس طرح کام چل رہا ہے اس کو ہم مزید جتنا عرصہ ہو سکا چلانے کی کوشش کر لیں گے. یہ جناب کر دیکھیں، کون روکنے والا ہے. کوشش تو ہو سکتی ہے، لیکن ساتھ ہی ساتھ اگر آپ دیکھیں نا تو کمزوریاں تو نظر آ رہی ہیں اور مسائل تو بڑھتے چلے جا رہے ہیں، پریشانیاں بڑھتی چلی جا رہی ہیں. کیونکہ ملکی معیشت کے مجموعی حجم میں 761 ارب روپے کی کمی ریکارڈ کی گئی ہے. امریکی ڈالر میں ملکی معیشت کا مجموعی حجم 407.9 ارب ڈالر تک پہنچ گیا ہے. یعنی ہماری اوور آل معیشت سکڑ گئی ہے. اب آپ جتنا مرضی کہتے رہیں کہ جی ہو یہ کمال ہو گیا، فلاں ہو گیا. گھی، آئل، باسمتی چاول کے نرخوں میں 25 سے 50 روپے کلو تک اضافہ ہو گیا ہے. یعنی ہر روز ایک بری خبر عوام کے لیے آتی ہے.
تو یہ کب تک یہ برداشت چلتی رہے گی؟ تو کسی بھی وقت کچھ بھی ہو سکتا ہے. جن بوتل سے باہر آیا، وقت ان کے پاس نہیں ہے، فارغ ہو جائیں گے. اللہ حافظ.